पाकिस्तान के सदर ममलिकत जनाब आरिफ अलवी साहब ने एक ट्वीट फरमाई जो उनके ज़ाती अकाउंट से है, जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट से नहीं है, लेकिन उसमें उन्होंने जो 2 बिल उनको भेजे गए थे पार्लिमान की तरफ से, उस हवाले से कुछ फरमाया है जिससे बज़ाहिर ऐसा तासुर लगा कि शायद कोई आइनी बड़ा कोई भौचाल आ गया है। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि किसी किस्म का कोई भौचाल नहीं है, बहुत साफ़ और वाज़ेह सूरत हाल है। और इसी वजह से आज मैंने अपने काबीना के रफ़ीक वज़ीर कानून अहमद इरफान असलम साहब, उनको ज़हमत दी कि वो यहाँ पर आएँ और ये जो ट्वीट आई है उसके हवाले से जो कानूनी पोजीशन है उसकी वजाहत करें। और वैसे तो जो मुल्क का आइन है उसके अंदर आर्टिकल 75 जिसकी कापियाँ आपको दी गई हैं, और हम तो डिजिटल अरीना में हैं तो आप ख़ुद भी गूगल करके उर्दू या अंग्रेज़ी में आर्टिकल 75 जो है वो पढ़ सकते हैं। मैं समझता हूँ कि मैं आपका वक्त ज़ाया नहीं करना चाहूँगा। बेहतर यही होगा कि जो सवालात हैं, हमारे पास कोई लिस्ट है सवालात की? पहले कौन है? सर नवीद अकबर, आज न्यूज़। उनको दे, माइक पे। जी, लाभ मिनिस्टर साहब और वज़ीर इत्तलात साहब दोनों के लिए ये सवाल है कि मौजूदा सदर जो हैं डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, उन्होंने जो आज ट्वीट किया है ये पूरे मुल्क में एक आप कह सकते हैं कि आज का टॉपिक है, हर बंदा इसके ऊपर बात कर रहा है, एक उभाव पैदा कर दिया पूरे मुल्क के अंदर। सियासी जमातों की तरफ से भी ये बातें की जा रही है, आम आदमी भी ये सोचने पर मजबूर है। सदर जिनका अरसा सदारत में चंद दिन रह गए हैं, आया वो इसको बहाना बनाकर आप वाले सदर छोड़कर जाना चाहते हैं या उनको निकाल दिया जाए? क्या किया जाए? उनका मुस्तकबिल क्या है? क्योंकि उन्होंने अपना मुस्तकबिल जो है वो तो उसके ऊपर एक निशान निशान डाल दिया बड़ा। देखें, अगर कोई इबहाम था तो वजारत कानून के प्रेस रिलीज़ के बाद वो ख़त्म हो गया है। रही सही कसर जो थी, अभी इरफान साहब ने जो वजाहत की, तो उसके बाद कोई इबहाम नहीं है। सदर ममलिकत की क्या ख्वाहिश और मंशा है कि कब और कैसे वो इस आइनी ओहदे पर रहना चाहते हैं या नहीं रहना चाहते, हमारे पास कोई ऐसा इल्म नहीं है जानने का कि वो क्या करना चाहते हैं। तो इसलिए मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा। कानूनी पोजीशन बता दें जी, असलम इरफान साहब। जी बहुत शुक्रिया जी। जो कानूनी पोजीशन है वो तो अभी मैंने क्लैरिफाई कर दी है जी। दूसरी बात, जैसे मैंने पहले आपके सामने गुजारिश की कि निगरान हुकूमत का कोई सियासी मैंडेट नहीं होता, इसीलिए हम सियासी गुफ्तगू से गुरेज़ करेंगे और जो हकीकी हक़ायक़ पर मबनी गुफ्तगू, कानून पर मबनी, वही करेंगे। वो हमने कह दिया है। सदर ममलिकत की मंशा क्या है, जैसे वज़ीर इत्तलात साहब ने फरमाया, वो वही बेहतर जानते हैं, हमारे इल्म में नहीं। असर जावेद हुसैन दुनिया टीवी से 2 पार्ट है सवाल के मेरे। पहले सुमंजी साहब से आपसे जानना चाहूँगा कि इसी कानून के तहत शाह महमूद कुरैशी और असद उमर को गिरफ्तार कर लिया गया है। ऐसी जो माहौल है उसमें गैर जानिबदार जो एक फ़िज़ा है वो कैसे कायम होगी, ये थोड़ी वजाहत करते हैं। दूसरा, वज़ीर कानून साहब ये बता दीजिए, आपके तारीखें तो बता दी कि सदर ममलिकत को ये बिल्स का मौसूल हुए, ये बता दीजिए कि वहाँ से सदर ममलिकत ने इस पर क्या रिमार्क्स दे के आपको भेजे, वो रिमार्क्स आप पब्लिक करते हैं तो हमारी भी वजाहत हो जाएगी कि सदर ममलिकत ने उस पर डिसेंट किया, असेंट किया, क्या किया। जो आपका पहला सवाल है वो आज की जो बुनियादी हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस है उस नाम नहाद इबहाम की वजाहत के लिए है, तो हम ज़्यादा अपना वक्त उसी पर रखेंगे ताकि हम इधर उधर भूल भुलैयों में ना जाएं। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ख़त्म होने से पहले हम आपका जो सवाल है वो हमने नोट कर लिया है। इससे मिलते जुलते कुछ सवालात होंगे तो एक वजाहत हम आखिर में कर देंगे आपसे। जी बहुत शुक्रिया जी। सदर मुमलिकत ने की जानिब से ये बिल्स मौसूल नहीं हुए, जिसका इशारा, जिसका अंदिया उन्होंने अपने ट्वीट में भी किया है।
لہٰذا اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا جی کہ وہ واپس ریسیو نہیں ہوئے. تو آپ کا سوال تھا کہ کیا آبزرویشن تھا, جو ریسیو نہیں ہوا تو اس میں آبزرویشن کیا ہوں آٹومیٹکلی پھر بیک بن گیا جی ایسے ہی جی. جی محمد ظریف صاحب ہم نیوز. بہت شکریہ سر جی. سر جی یہ بتائیے کہ اب جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے اس سے پہلے تو صدر صاحب یا تو اعتراضات اپنے کرتے تھے یا پھر وہ اسی طرح واقف ہوتے تھے, لیکن اب جو ہے جو اس میں قانونی صورتحال کیا ہے اس کا جواب دے دیں گے. کیا یہ جو بل ہے وہ امپلیمنٹ ہو گیا؟ اور دوسرا یہ بتائیے کہ کتنا اہم ایشو ہے, صدر مملکت نے اس کے اوپر ٹویٹ کیا ہے, تو انہوں نے بطور صدر ٹویٹ کیا ہے اس کے اوپر یا انہوں نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے ٹویٹ کیا؟ کیا کہیں گے جو ملک کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے؟ میں مختصر بات کر لیتا ہوں, پھر جو قانونی بات ہے وہ عرفان صاحب بتائیں گے. دیکھیں جس ٹویٹ میں جو صدر مملکت نے جو اعتراض لگایا ہے کہ ان وجوہات کی وجہ سے میں نے یہ واپس بھجوایا, یا جو بھی ان کے ایگزیکٹ الفاظ ہیں میں پڑھ دیتا ہوں. تو انہوں نے جو اعتراضات لگائے ہیں اس ٹویٹ میں جو بیان کیا, جس کی وجہ سے یہ بل انہوں نے ان کے خیال میں واپس بھجوائے ہیں, ہمارے خیال میں وہ واپس نہیں بھیجے گئے, تو وہ یہی اعتراضات اب اس بل پر لگا کر وہ بھیج سکتے تھے جیسا کہ ماضی میں وہ کرتے رہے ہیں. لیکن انہوں نے غالباً یہ زیادہ مناسب سمجھا کہ جو آئینی مدت ہے وہ ان کے کافی دن گزر جانے کے بعد, خاص طور پر ایک بل میں وہ ذاتی جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس سے اس کی وضاحت فرمائے. یہ ان کی اپنی مرضی ہے. باقی جو قانونی سوال ہے عرفان صاحب. جی بہت شکریہ جی. جس طرح ابھی تھوڑی دیر پہلے دوسرے دوست ہیں انہوں نے بھی یہی سوال کیا تھا. آئین کے آرٹیکل 75 میں 10 دن کی مدت دی گئی ہے. 10 دن میں صدر مملکت کے سامنے 2 رستے ہیں. اگر وہ دونوں رستے نہیں لیتے تو اس کے بعد پھر وہ قانون جو ہے وہ عمل میں آ جاتا ہے خود بخود جی. تو وہ نوٹیفائی ہو گیا ہے جی. جی علیم ملک صاحب ARY. سر پہلا سوال تو یہ ہے کہ صدر مملکت نے یہ پہلے بل جو ہے کیا, پہلے بھی بل واپس کیے گئے تھے, کیا ان کا اسٹیٹس بھی یہی ہوگا جو ان کا ہے؟ اور سیکنڈلی تھوڑا سا کیٹیگوریکلی یہ ریپیٹلی ہو رہا ہے کہ کیا بغیر صدر مملکت کے دستخط کے بغیر بھی یہ جو دونوں ایکٹ ہیں, یہ جو قوانین ہیں, یہ بل ہیں, یہ کیا اس وقت ایکٹ بن چکے ہیں ہمارے صدر کے دستخط کے بغیر بھی؟ آپ پلیز, کیونکہ قانون جی بہت شکریہ. جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ آئین کے آرٹیکل 75 میں 10 دن کی مدت بڑی واضح انداز میں لکھی ہوئی ہے. یہ قانون کی اسپرٹ بالکل نہیں ہے کہ اگر ایک تھیوریٹیکل سچویشن اگر لیں اور ایک صدر مملکت ایک قانون رکھ لیں اور پھر اس پہ آگے کوئی ایکٹ نہ ہو, تو اسی لیے یہ ٹائم لمٹ لکھی گئی ہے تاکہ سیاسی ابہام نہ پیدا ہو اور ایک آئینی بحران نہ پیدا ہو. اس لیے آرٹیکل 75 میں 10 دن کی مدت مینشن کی گئی ہے. اور اگر وہ نہیں ہوتے, وہ دونوں رستے نہیں لیے جاتے, تو پھر یہ قانون بن جاتا ہے جی. اور جو پہلے واپس کیے گئے ان کا اسٹیٹس نہیں ہو؟ جی نہیں, جہاں واپس ہوں, صدر مملکت کے دستخط ہوں, جس میں آبزرویشنز ہوں, اس پہ پھر قانون بہت واضح ہے. جہاں صدر مملکت نے واضح انداز میں اپنی آبزرویشنز دی ہیں, وہ پھر واپس پارلیمنٹ کو لے. جی کرن خان PNN. میں پہلے راجہ صاحب کی جو بات جس کا آپ نے حوالہ دیا اس پر بات کر لیتا ہوں, پھر جو قانونی نکتہ ہے عرفان صاحب آپ کو بتا دیں گے. دیکھیں, ہمارے آئین کے مطابق صدر مملکت اس آئینی ریاست کے سربراہ ہیں اور ان کی بہت تعظیم ہے, اور یہ وہ عہدہ ہے. عرفان صاحب مزید آپ کو قانونی نکتے بھی بتائیں گے.